बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं हूं कामरान आगा और आप हमारा यूट्यूब चैनल सवाल है पाकिस्तान का देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, डीजी आईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके बाद जो है पीटीआई का रद्द अमल आना शुरू हो गया था और पीटीआई के रहनुमा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। असद कैसर और जो पार्टी लीडर हैं वो भी शामिल थे, मगर उन्होंने इस तरह से सख्त जुबान इस्तेमाल नहीं की और थोड़ा सा एहतियात बरतते हुए उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मगर जो गुज़श्ता रोज़ कल पीटीआई का जो जलसा हुआ पेशावर में, पीटीआई की तरफ से ये पावर शो था और इस जलसे की जो सख्त सिक्योरिटी रखी गई थी जिसमें लेडी पुलिस एहलकार भी थे, मोबाइल जैमर्स भी लगे हुए थे और इंतहाई सख्त सिक्योरिटी जो है इसमें दी गई थी। ज़ाहिर है उनकी सूबा में हुकूमत है तो पूरी सूबाई हुकूमत जो है उसमें इन्वॉल्व थी और ये जलसा हुआ। मगर नाज़रीन कराम, वही हुआ जिसका जो बताया जा रहा था माहिरीन की तरफ से और तज्ज़िया निगारों की जानिब से कि क्या होने वाला है। इस जलसे में ज़ाहिर है पीटीआई के जो रहनुमाओं ने ख़िताब किया उसमें से चंद ख़िताब जो ऐसे थे कि वो डायरेक्टली इदारों की तरफ इशारे किए गए और उनको नाज़ेब अल्फाज अदा किए गए, गालियाँ तक दी गईं। इनमें से जो सर फहरिस्त हैं वो हैं शाहिद खटक साहब। उन्होंने बड़े नाज़िबा अल्फाज अदा किए, गालियाँ भी दी और बार बार जो है बताते रहे कि क्या है और एक जानवर का नाम लिया जा रहा था बार। शाहिद खटक ने यह भी कहा कि आईएसपीआर का शुक्रिया कि उन्होंने हमारे जलसे को कामयाब किया, तो इसका क्रेडिट भी उन्होंने आईएसपीआर को दे दिया कि जलसा जो कामयाब हुआ है उनका। स्टेट सेक्रेटरी जो है फैसल जावेद साहब थे जो कि शुरू से ही ये निज़ामत संभालते हैं। नून लीग के दो रहनुमाओं पे भी बड़ी सख्त तनकीद की गई और एक सेनेटर जो हैं उन पे भी बड़ी सख्त तनकीद की गई और एक कुत्ते का लफ्ज़ इस्तेमाल भी किया गया जो बार बार इस्तेमाल किया गया। महमूद खान अचकज़ई ने भी ख़िताब किया और उनका कहना था हक़ और बातिल का वक्त आ गया है। उनका कहना था अगर इमरान खान सही नहीं था तो उनको वज़ीर आज़म क्यों बनाया गया। इसके बाद जनाब सोहेल आफरीदी साहब ने ख़िताब किया और मुख्तसर ख़िताब था मगर बड़ा दबंग ख़िताब था और उन्होंने थोड़ा सा मोहतात रवैया भी रखा, मगर वो उन्होंने बार बार ये कहते रहे कि नाम क्यों नहीं लेते, नाम क्यों नहीं लेते। अरे भाई, अगर किसी इदारे के सरबराह ने या उनके तर्जुमान ने आपके नाम नहीं लिया और उसको इज़्ज़त अफ़ज़ाई रखते हुए नाम नहीं लिया गया तो आप उसको बार बार क्यों नाम ले लेके पूरी दुनिया में ढंढोरा पीट रहे हैं कि हाँ भाई ये बात हम पे की गई और हमारी पे की गई। उन्होंने कहा उसका नाम इमरान खान नियाज़ी है और नाम लो, नाम लो। सोहेल आफरीदी ने कहा कि पीके जो है लेबॉर्ट्री नहीं है और हमने जो है कि 22 सालों से जो है हम यहाँ पे सरवाइव कर रहे हैं। पख्तून जो है अपना खून बहा रहे हैं और ऑपरेशन पे ऑपरेशन हो रहा है, दीगर मामलात हो रहे हैं। सिक्योरिटी के हवाले से कहा गया कि सिक्योरिटी यहाँ पे बेहतर है। अगर बेहतर है तो फिर भाई ये ऑपरेशन भी तो हो रहे हैं। आपने ऐसे लोगों को क्यों पाला हुआ है, उनको बाहर करें, ऑपरेशन नहीं होगा। अगर मुल्क के ख़िलाफ़ कोई काम होता है, अगर मुल्क के इदारों पे हमले होते हैं, अगर मुल्क के जो हसास इदारे हैं उनके जो सिपाही हैं उन पे हमले होते हैं तो भाई ऑपरेशन तो होगा। उन्होंने अल्लामा इकबाल से भी अपने आप को मिला दिया और वो अल्लामा इकबाल के शाहीन बन गए कि मैं शाहीन हूँ और मैं किसी कौवे से जो है डरने वाला नहीं हूँ। उनका कहना था डीजी आईएसपीआर जो है मेरे ख़िलाफ़ तकरीरें करता रहा और मुझे बुरा भला कहता रहा और मैं जो हूँ बड़ा गैरतमंद हूँ और मैं हमारी तरबियत ऐसी नहीं है कि ऐसी बात की जाए। अगर ऐसी बात नहीं करनी तो इस जलसे का मकसद क्या था। मैं बार बार इस बात को दोहराया कि तुम नाम याद रखना, इमरान खान नियाज़ी नाम है और नाम लिया करो, नाम क्यों नहीं लेते। उन्होंने एक लफ्ज़ और कहा कि तुम जहाँ जाकर बूट पॉलिश करते हो वहाँ पे इमरान खान को सलूट किया जाता है। गवर्नर राज के हवाले से भी कहा गया इस जलसे में कि ना गवर्नर रहेगा ना राज लगेगा और बड़ी सख्त किस्म की जो है तकारीर जो है की गई है और पख्तून कार्ड जो है खेलने की भरपूर कोशिश की गई है थी और अगला जलसा भी कहा गया कि वो कोहाट में होगा। अगले जलसे का भी ऐलान कर दिया गया है। आप देखना ही है कि अगले जलसे में भी इसी किस्म की बॉडी लैंग्वेज इस्तेमाल की जाती है या इनको कुछ अक्ल सलीम जो है आ जाएगी। किसी इदारे को नाम लेकर के किसी इदारे के हवाले से बात करना, इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल ऐसी है, भारत दुश्मन सर पे खड़ा हुआ है, अफगानिस्तान सर पे खड़ा हुआ है और ख्वारजी और दहशतगर्दों का हमला है और आप भी वही काम अगर करेंगे पाक फ़ौज के हवाले से, अपनी रियासत के हवाले से, रियासती इदारों के हवाले से अगर उंगली उठाएंगे तो फिर सवाल तो फिर बनेगा। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद और डीजी आईएसपीआर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उन्होंने जो डोटो का अंदाज में जो
پی ٹی آئی کے بانی اور ان کی پارٹی کے حوالے سے جو باتیں کی، اب تک جو ہے ریاستی حوالے سے کوئی ایسا سخت اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ برطانیہ گئے ہوئے ہیں، اور جو ولاگرس ہیں جو باہر بیٹھ کے بیرون ملک بیٹھ کے جو ہے پاکستان مخالف باتیں کرتے ہیں، پاکستانی کے اداروں کو نشانہ بناتے ہیں، ان کے خلاف شاید کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ مگر اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا پی ٹی آئی پہ پابندی لگے گی۔ خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، پی ٹی آئی پہ پابندی نہیں لگنی جا رہی، اور نہ ہی جو ہے گورنر راج کی طرف جایا جا رہا ہے، مگر جو صورتحال اور جو بیانیہ اب چل چکا ہے، اور سوشل اکاؤنٹس کے تھرو جو بیرون ملک بیٹھے ہوئے جو ولاگر ہیں، جو اس جماعت کے حمایتی ہیں، ان کو انہوں نے ایک بڑا پروپیگنڈا کھولا ہوا ہے، وہ بھارتی میڈیا بھرپور طور پہ ان کو سپورٹ کر رہا ہے۔ دوسری جانب افغانستان ہے، جو ہر تیسرے چوتھے دن جو ہے فائرنگ کا تبادلہ ہوتا ہے، اور اپنے خوارج یہاں بھیجنے کی کوشش کرتا ہے، دہشت گرد بھیجنے کی کوشش کرتا ہے، جب ان کو روکا جاتا ہے۔ ابھی حالیہ میں جو ٹرمینل کے ذریعے یہ سرنگ بنا رہے تھے، اور وہاں سے جب ان کو روکا گیا تو انہوں نے بھاری اسلحے سے جو ہے فائرنگ کی۔ ہمارے جو ریاستی ادارے ہیں، افواج پاکستان ہیں، ان کے جوانوں کی جب جوابی فائرنگ کی گئی تو پھر وہ خاموش ہوئے۔ تو اس قسم کے صورتحال کے پیش نظر ملک سے اگر محبت ہے تو اس قسم کی صورتحال سے بچا جائے، اور ٹیبل ٹاک کی طرف آنا چاہیے، تاکہ جو سیاسی جو امور کے مطابق جو ہے فیصلہ ہو سکے، اور دنیا بھر میں پاکستان کی بدنامی نہ ہو۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی جانب سے کل پریس کانفرنس کی گئی، اور جس میں تمام متحدہ کے جو دونوں ڈھرے تھے وہ ایک ساتھ ایک ہی پلیٹ فارم پہ موجود نظر آئے، جس میں مصطفیٰ کمال صاحب تھے، خالد مقبول صاحب تھے، فاروق ستار صاحب تھے، اور دیگر جو رہنما تھے وہ سارے اس میں شامل تھے، اور بھرپور انداز میں پی ٹی آئی کی جو بیانی ہے اس کی مخالفت کی گئی، اور پاک افواج کے لیے جو ہے سراہا گیا، پاک افواج کے ساتھ کھڑے ہونے کا عزم کیا گیا۔ اور پہلی یہ سیاسی جماعت ہے جس کا یہ موقف آیا ہے کہ جو پاک فوج کے حوالے سے جو ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف چودھری صاحب نے جو کہا اس میں پی ٹی آئی کے حوالے سے، اس حوالے سے بھرپور موقف ایم کیو ایم پاکستان کا آ چکا ہے، اور انہوں نے افواج پاکستان سے کھڑے ہونے کا اعلان کیا، اور پی ٹی آئی کے جو معاملات ہیں اور جو اس قسم کی جو صورتحال ہے اس پہ نوٹس لینے کا بھی مطالبہ کیا۔ تو ناظرین کرام، چلیں ملک کی خاطر، افواج پاکستان کے خاطر، ایم کیو ایم پاکستان کے جو دونوں ڈھر ہیں ایک ہی جگہ جمع تو ہوئے، ایک ہی جگہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے نظر تو آئے۔ دوسری جانب بانی ایم کیو ایم الطاف حسین صاحب کے حوالے سے خبریں بڑی زور و شور سے ہیں کہ وہ عنقریب جو ہیں وہ ان کا کوئی نہ کوئی سلسلہ شروع ہونے والا ہے، ان کی تقاریر یا ان کی جو اجتماعی خطابات ہیں وہ شروع ہونے والے ہیں۔ پہلا فیز کیا ہوگا، دوسرا فیز کیا ہوگا، کیا الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ عنقریب پاکستان آئیں گے، یا صرف ابھی تقاریر پہ ہی پابندی ہٹائی جائے گی، اور الطاف حسین اور یہ جو باقی جو لوگ ہیں یہ کیا ان کی پارٹی کی طرف جائیں گے۔ اس حوالے سے کچھ خبریں یہ بھی ہیں کہ ان کو معافی کا اعلان کیا جائے گا، کچھ حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بہت زیادہ ہائی پچ پہ جا کے جنہوں نے باتیں کی ان کے لیے معافی کا اعلان نہیں ہو سکتا۔ تو ابھی یہ صورت کب ان کی تحریر تقاریر سے جو ہے پابندی ہٹائی جاتی ہے، اور ہیلو کی آواز کب آتی ہے۔ ناظرین کرام، پاکستان اس وقت اندرونی اور بیرونی خطرات سے گھرا ہوا ہے، اور ایسے موقع پہ سیاسی جو جتنی جماعتیں ہیں سب جماعتوں کو یقیناً ایک پیج پہ آنا چاہیے، اور ایک سیاسی مسئلے کا حل نکالنا چاہیے، اور یہی اس وقت کا تقاضا ہے، کیونکہ سوال ہے پاکستان کا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔